हम आज के व्लॉग में आपको दो वज़राए आज़म के साथ जो सलूक किया जा रहा है वो आपको बताएंगे। एक तरफ शाहिद खाकान अब्बासी है, दूसरी तरफ इमरान खान है। तो ये कानून इन दोनों को एक नज़र से नहीं देख रहा। कानून दोनों को एक नज़र से क्यों नहीं देख रहा, ये हम आज के व्लॉग में आपको बेसिकली दो वज़राए आज़म, साबिक़ वज़राए आज़म की कहानी है। एक वज़ीर आज़म का नाम शाहिद खाकान अब्बासी है और दूसरे वज़ीर आज़म का नाम इमरान खान है। पहले जो वज़ीर आज़म है शाहिद खाकान अब्बासी, ये भी वज़ीर आज़म रहे हैं और इसके साथ साथ ये पार्लियामेंट का हिस्सा रहे हैं, पार्लियामेंट के मेंबर रहे हैं तवील अरसा तक। आप अगर इनका प्रोफाइल देखें तो आप हैरान ही रह जाएंगे कि ऐसे लगता है जैसे इनकी सारी ज़िंदगी पार्लियामेंट के अंदर गुजर गई। और इसके साथ साथ ये मुख्तलिफ दौर में, मुख्तलिफ अदवार में, मुख्तलिफ कैबिनेट्स का हिस्सा भी रहे और बड़ी अच्छी इन्होंने कारकर्दगी का मुजाहरा भी किया जब ये अपनी अपनी वजारतों में वज़ीर रहे थे। इसके साथ साथ इमरान खान साहब ये भी साबिक़ वज़ीर आज़म रहे हैं और 3.5 साल ये ताज़ा तरीन इनका दौर है, लिहाजा ये भी वज़ीर आज़म रहे। लेकिन अदालतों में जब दोनों ये वज़ीर आज़म जाते हैं तो दोनों के बारे में एक मुख्तलिफ रवैया रखा जाता है और ये बात अब ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर डिस्कस हो रही है। कल शाहिद खाकान अब्बासी साहब को भी अदालत ने तलब किया था और ये वहाँ पे नहीं पहुँच सके थे। उसके बाद इनकी ज़मानत मनसूख कर दी गई थी और इनके वारंट जारी कर दिए गए थे और वारंट थे नाकाबिले ज़मानत वारंट, यानी अब इनकी ज़मानत नहीं हो सकती थी। और उसके बाद ये ख़बरें चलना शुरू हो गई, फिर आपने बाकी सारी चीज़ें देख लें। और इसके मुकाबले में इमरान खान साहब के ऊपर बेतहाशा केस हैं, आप देख लें। बल्कि इमरान खान साहब खुद ये कहते हैं कि मुझे अब याद ही नहीं है कि मेरे खिलाफ कितने केसेस बन चुके हैं। अब वो मुख्तलिफ अदालतें उनको तलब करती हैं और इमरान खान साहब किसी अदालत में नहीं जाते और उसके बाद ज़ाहिर है फिर अदालतें उनकी ज़मानत लेती रहती हैं घर में बैठे बैठे। और जो इंसदादे दहशतगर्दी के अंदर उनका केस चल रहा था उसमें जज साहब ने इमरान खान साहब को 10 बार तलब किया, लेकिन 10 बार इमरान खान साहब तशरीफ़ नहीं लाए और इसके बाद उनकी ज़मानत मनसूख कर दी गई। जब उनकी ज़मानत मनसूख हुई तो उसके बाद वो लाहौर चले गए। लाहौर हाई कोर्ट का जो इशू था वो अब आपके सामने है। वहाँ पे मुसलसल पूरा एक हफ्ता ये ड्रामा चलता रहा कि इमरान खान साहब आ रहे हैं, इमरान खान साहब नहीं आ रहे, इमरान खान साहब आएंगे, इमरान खान साहब नहीं आएंगे। और जब इमरान खान साहब आए भी तो अपनी टर्म्स एंड कंडीशन पे आए, अपनी मर्जी से आए, अपने टाइमिंग के मुताबिक आए। और वहाँ पर उससे पहले उन्होंने वर्कर्स इकट्ठे किए अपने और फिर वो गाड़ी में बैठे रहे। और इस दौरान भी शाह महमूद कुरैशी साहब बार बार जज साहब के पास जाके ये कहते रहे कि उनकी जान को ख़तरा है, उनको कहीं धचका लग गया, उनके ज़ख्म खुल जाएंगे और आप गाड़ी के अंदर बैठे बैठे उनकी ज़मानत कबूल कर लें। वो आ तो गए अदालत में, आता है अदालत में तो पहुँच गए, लेकिन जज साहब ने कहा कि नहीं, उन्हें अदालत के अंदर आना पड़ेगा जैसे दूसरे मुलज़म आते हैं। तो फिर बहरहाल इमरान खान साहब आए और आने के बाद उनको देख के अदालत ने उनका बहुत शुक्रिया अदा किया कि आप रोल मॉडल हैं, आपने बहुत अच्छा किया है, आपने बड़ा अच्छा जेस्चर दिखाया है। और बल्कि जज साहब ने उनका शुक्रिया भी अदा किया और साथ उनसे जो उनको तकलीफ़ हुई उसकी माजत भी की उन्होंने और उसके बाद उनकी ज़मानत ले ली गई। तो अब सवाल वो ये है कि शाहिद खाकान अब्बासी ये भी एक वज़ीर आज़म है और इनको तो अगर ये पेशी पे ना जा सकें तो इनकी ज़मानत मनसूख हो जाती और इसके बाद इनको कोई रायत नहीं दी जाती। और इनके खिलाफ जो केस है वो LNG का केस है और जब वो वज़ीर थे, जब वो वफाकी वज़ीर थे, उस वक्त का केस है। और बार बार शाहिद खाकान अब्बासी साहब ये कह रहे हैं कि भाई मेरे ऊपर जो केस बना है वो गलत बना है, आप एक बार बैठ के सेटल करें, देखें, मुझसे पूछें, मैं आपको बताता हूँ कि मैंने क्या किया। बल्कि अगर आज देखें तो यूँ महसूस होता है कि जो शाहिद खाकान अब्बासी ने LNG का जो सौदा किया था वो बेस्ट था, उससे पूरी दुनिया में इससे बेहतरीन वो एग्रीमेंट नहीं हो सकता तो जो शाहिद खाकान अब्बासी ने किया। और उसके बाद जब PTI की गवर्नमेंट थी तो PTI के वज़रा ने उससे 6 गुना ज़्यादा कीमत पर भी LNG ली है, लेकिन वो सब अपने घरों में बैठे हुए हैं। शाहिद खाकान अब्बासी मुसलसल अदालतों में धक्के खा रहे हैं। तो अब इस चीज़ को कहाँ रखा जाए, कहाँ देखा जाए, तो एक वाज़े फ़र्क अदालतों की तरफ से नज़र आता है कि शाहिद खाकान अब्बासी, उसके लिए एक नया इंसाफ है, उसके लिए नया कानून है, उसके लिए नए रास्ते हैं, उसके लिए नए तरीके हैं। और इमरान खान साहब, उसके लिए नया कानून है, उनके लिए इंसाफ के नए तकाज़े हैं, उनके लिए नया आइन है, उनके लिए फैसिलिटीज़ भी नहीं है। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि शाहिद खाकान अब्बासी जब वो प्राइम मिनिस्टर नहीं रहे तो उसके बाद इस शख्स ने कोई प्रोटोकॉल नहीं लिया, ऐसे कोई सिक्योरिटी नहीं ली, ऐसे कोई प्रोटोकॉल नहीं लिया, इन्होंने कोई गाड़ी नहीं ली, इन्होंने अपने साथ कोई अहलकार नहीं रखा। ये आज भी अपनी गाड़ी खुद चलाते हैं और बगैर किसी सेक्रेटरी के, बगैर किसी गार्ड के ये हर जगह पहुंचते हैं। तो मैं इनको अक्सर सड़कों के ऊपर चलते फिरते देखता हूँ, मैं इनको काफ़ी शॉप्स में देखता हूँ, ये बगैर सिक्योरिटी के हर जगह फिर रहे होते हैं। और इसके साथ साथ कोई गवर्नमेंट का एक भी ऐसा पैसा नहीं है जो शाहिद खाकान अब्बासी ने अदा करना। लिहाजा अगर रोल मॉडल की बात की जाए तो एक सियासतदान का जो रोल मॉडल हो सकता है दुनिया में एक बेहतरीन माशरों के अंदर, वो शाहिद खाकान अब्बासी को हमें ये मानना पड़ेगा, हमें इनको ये क्रेडिट देना पड़ेगा। क्योंकि आप इनकी सादगी देख लें, आप इनकी कानून पसंदी देख लें, आप इनकी आजिज़ी देख लें और आप इसके साथ साथ इनका विजडम देख लें, तो हर लिहाज से ये शख्स इस काबिल है
کہ ان کی تعریف کی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جب ان کے خلاف کیس بنا تھا اور انہیں گرفتار کیا گیا تھا تو یہ جیل چلے گئے تھے، اور جیل کے اندر بھی انہوں نے کسی قسم کی پریولیج نہیں مانگے۔ انہیں سب سے پہلے ننگے فرش پہ نیچے لٹایا گیا، یہ لیٹ گئے۔ انہیں جیل کا کھانا دیا گیا، یہ کھا گئے۔ اس کے بعد ان کے ظاہر ہے پنکھا نہیں تھا، ہیٹر نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، انہوں نے کوئی مطالبہ نہیں کیا، بلکہ جنرل باجوہ صاحب نے مجھ سے خود یہ کہا کہ میں شاہد خاقان عباسی کی بڑی عزت کرتا ہوں، کیونکہ انہوں نے جیل کے دوران مجھ سے کسی قسم کی کوئی فیسلٹی نہیں مانگی تھی، نہ ان کی طرف سے کوئی میسج آیا اور نہ ہی انہوں نے کسی قسم کا کوئی مطالبہ کیا، بلکہ جب ہمارے لوگ ان کے پاس گئے تو انہوں نے کہا نہیں بالکل ٹھیک ہے، میرا کوئی ایشو نہیں ہے، میں بالکل کمفرٹیبل ہوں، تو انہوں نے کسی قسم کی وہ بات نہیں کی۔ سیم اسی طرح جب عدالتیں ان کو بلواتی ہیں تو یہ عدالتوں میں چلے جاتے ہیں، جب ان کو جرمانہ ہو جاتا ہے تو یہ ادا کر دیتے ہیں، اور جب ضمانت کے لیے مچلکوں کا وقت آتا ہے تو یہ مچلکے بھی جمع کروا دیتے ہیں۔ لہذا کسی جگہ پہ ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے کوئی قانون کی خلاف ورزی کی ہو، آئین کی خلاف ورزی کی ہو، عدالت کا احترام نہ کیا ہو، یا یہ جو ریڈ لائنز عدالتوں کی یا عدلیہ کی یا قوانین کی ہوتی ہے اس کے اوپر پاؤں رکھا ہو۔ تو ایک پرفیکٹ آدمی ہے اس لحاظ سے جس کے بارے میں ہم آج سوچتے رہے کہ لیڈرز ایسے ہونے چاہیے۔ اور اس کے مقابلے میں عمران خان صاحب آپ دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب اس میں کوئی شک نہیں کہ بڑے پاپولر ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، اور وہ ریاست مدینہ بھی بنانا چاہتے ہیں، جبکہ شاہد خاقان عباسی ریاست مدینہ نہیں بنانا چاہتے، وہ صرف اس ملک کو ملک رکھنا چاہتے ہیں۔ اور اس کے مقابلے میں عمران خان صاحب ظاہر ریاست مدینہ بنانا چاہتے ہیں جہاں پہ غلام اور آقا دونوں برابر ہوں، بڑے اور چھوٹے دونوں کے لیے ایک قانون ہو، اور دنیا کو ایک ہی نظر سے دیکھا جائے، یہ نہ دیکھا جائے کہ یہ امیر ہے، یہ غریب ہے، یہ طاقتور ہے یا یہ کمزور ہے۔ تو عمران خان صاحب ایک ایسا ملک بنانا چاہتے ہیں، ایک ایسی ریاست بنانا چاہتے ہیں، اور اس ریاست میں جب بھی عمران خان صاحب کو کسی عدالت میں طلب کیا گیا تو عمران خان صاحب اپنے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کے ساتھ وہاں پہنچے، انہوں نے پورا سسٹم وہاں پہ تلپٹ کیا۔ سب سے پہلے انہوں نے سیکورٹی گیٹس، ان کے ورکرز نے سیکورٹی گیٹ توڑے، یہ عدالت کے اندر داخل ہوئے، وہاں پہ ہلڑ مچایا، جج کی اور وکلا کی بات نہیں ہونے دی، اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں شور شرابہ ہو سکتا تھا ان کے ورکرز نے وہ بھی کیا۔ اور جو آخری ایپیسوڈ تھا لاہور ہائی کورٹ کا، وہ پوری قوم نے بلکہ پوری دنیا نے دیکھا کہ کس طرح وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ آئے، اور ان سے پہلے ایک ٹرینڈ چلوایا گیا کہ جناب عمران خان صاحب لاہور ہائی کورٹ پہنچ رہے ہیں تو آپ وہاں پہ پہنچے، اور اس کے بعد لوگ وہاں پہ پہنچے، اور پھر جو وہاں پہ سلوک کیا گیا وہ بھی آپ کے سامنے۔ تو ایک واضح فرق نظر آتا ہے، وہ فرق یہ ہے کہ اگر سیاستدان کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، اگر سیاستدان کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے، اگر سیاستدان کا تعلق MKM کے ساتھ ہے، اگر سیاستدان کا تعلق JUI کے ساتھ ہے، تو اس کے ساتھ ایک الگ سلوک کیا جائے گا، اس کے ساتھ ایک الگ برتاؤ ہوگا۔ اور اگر اس طرف سے PTI ہے یا پھر عمران خان صاحب ہیں تو ان کو ساری فیسلٹیز دی جائیں گی جو قانون کی کتابوں میں نہیں لکھا گیا۔ تو اب اگر اس چیز کو دیکھا جائے تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں جسٹس پرویل کر رہا ہے، پاکستان میں قانون کی حکمرانی ہے، پاکستان میں قانون کی ایک آنکھ سے سب کو دیکھا جا رہا ہے؟ اگر تو یہ کہا جا سکتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، اور اگر نہیں کہا جا سکتا تو پھر میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں آپ کو ایک ریڈ لائن لگانی پڑے گی، کہیں نہ کہیں آپ کو راستے روکنے پڑیں گے، کہیں نہ کہیں آپ کو دباؤ سے نکلنا پڑے گا۔ یہاں پہ میں یہ بھی بات کرتا چلوں کہ مجھے بعض اوقات یہ محسوس ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب پوری طرح پوری ریاست کو دیوار کے ساتھ لگا چکے ہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں لا رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ ان کے دباؤ میں ہے، یہ عدلیہ کو دباؤ میں لا رہے ہیں اور عدلیہ ان کے دباؤ میں ہے، یہ نیب کو دباؤ میں لا رہے تھے اور نیب ان کے دباؤ میں تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بیوروکریسی کو دباؤ میں لا رہے ہیں اور بیوروکریسی بھی ان کے دباؤ میں ہے۔ بلکہ بعض اوقات تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ وہ ملک جن کے ساتھ پاکستان کے برادرانہ تعلقات ہیں، عمران خان صاحب انہیں بھی پش کر رہے ہیں اور وہ باقاعدہ اس پش کا حصہ بنتے ہیں، وہ بھی پیچھے ہٹتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم IMF دیکھیں تو IMF بھی جو پاکستان کی کنڈیشنز بڑھاتا چلا جا رہا ہے، جو پاکستان کے اوپر پابندیاں بڑھاتا چلا جا رہا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ بھی عمران خان کے دباؤ میں ہے۔ تو عمران خان صاحب ظاہر ہے بڑی کرشماتی شخصیت ہوں گے جنہوں نے پوری ریاست کو اور ریاست سے ریلیٹڈ تمام عہدیداروں کو اور ریاست سے ریلیٹڈ تمام ممالک کو بھی دباؤ میں لا چکے ہیں وہ۔ تو اب اس صورتحال میں اگر ہم ریاست کو چلا سکتے ہیں تو پھر بہت بڑا معجزہ ہوگا، نہیں تو ہمیں کچھ نہ کچھ